वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले जो आप बातें सुन रहे थे उसमें अल्लामा इब्तिसाम अली ज़हीर साहब थे, मुफ्ती अब्दुल कवी साहब थे और मौलाना अली मोहम्मद नकवी साहब थे। एक बात मैं क्लियर कर दूं, बीच में ऑडियो का जरा प्रॉब्लम हो रहा था और जो है ना नकवी साहब ने जो जो बातें की हैं उसमें काफी बातें इब्तिसाम अली ज़हीर साहब सुन नहीं सके हैं और अब हमने कोशिश की है। नकवी साहब, मैंने तो सिर्फ ये पूछना चाह रहा था कि सूरह हज में 78 नंबर आयत में अल्लाह ताला ने कहा कि हमने तुम सबको मुसलमान बनाया या तुम्हें मुसलमान बनाया, तो अल्लाह ने तो हमें यह हुक्म दे दिया, सूरह हज में 78 नंबर आयत में है। अब मैं शिया सुन्नी देवबंदी अहले हदीस में किस वक्त बना आके, क्या वो ईमानी तौर पे सही है? देखें, ये सवाल तो बहरहाल किसी एक को नहीं, बहुत सारे लोग होने चाहिए तो उनसे सवाल हो कि ये शियत और सुन्नी और फिर अहले सुन्नत के अंदर इतना मसलकी जो इख्तिलाफ आया ये कहां से आया। खैर, हम तो ये कहते हैं कि हम नहीं, इख्तिलाफ में कोई बुराई नहीं है हजरत, इख्तिलाफ में बुराई नहीं है। आप और मैं एक चीज को डिफरेंट इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं, लेकिन हम कहें तो अपने आप को मुसलमान ना, यानी ये तो सही नहीं है ना कि मैं अपने आप को देवबंदी कहूं या अहले हदीस कहूं या हनफी कहूं, मुसलमान ना कहूं, ये तो सही ना हुआ ना। नहीं, ये कौन कहता है कि हम मुसलमान नहीं है? मुझसे पूछ, ये इब्तिसाम अली ज़हीर साहब से पूछ लीजिए। नहीं हजरत, आपको पता है जो मैं कह रहा हूं कि इब्तिसाम अली ज़हीर साहब, आप हो गए, मुफ्ती अब्दुल कवी साहब हो गए, सब मेरी बात इस पे इत्तफाक करेंगे कि हम अपने मसलक को हम तरजीह देते हैं। नहीं, तरजीह तरजीह वाली बात। देखिए, माजरत के साथ हमारी आप कभी नहीं देखेंगे कि ये जो मस्जिद है वो मुसलमानों की नहीं है। हमारे यहाँ मस्जिद पे मुसल्लमा तौर पे मस्जिद लिखा होता है, उसके अलावा कोई फर्क नहीं होता। हम इस किस्म के फर्कों को मानते ही नहीं। आपको हमारे यहाँ नहीं मिलेगा कि फकत असनाशरी के लिए है, नहीं। जो अहकाम है इस्लाम के, हम उनको बयान नहीं मानते जो नाजिल हुए हैं खुदा की तरफ से। हमारे पास से आपको कोई इख्तिलाफ नहीं मिलेगा। हाँ, ये लोगों ने जो नकवी साहब, अल्लामा साहब, मुझे ये बता दें कि अगर कोई दीन के नाम पे मुसलमान को कत्ल करता है तो आपका इल्म उसको क्या कहता है? बिल्कुल हराम है, जायज नहीं है, बिल्कुल जायज नहीं है कि कोई आदमी इस्लाम के नाम पे, आप किसी मुसलमान की बात कर रहे हैं, मैं तो कहता हूं कि इस्लाम किसी काफिर को मारने की बिला वजह इजाजत नहीं देता जब तक कि वो इस्लाम पे कोई यलगार ना करे। ठीक है, आप क्या मतलब मुसलमान को मानना तो बहुत बड़ा गुनाह कबीरा में से, आपके उन लोगों से पूछें। मुफ्ती अब्दुल कबीर साहब, आप मेरी इस बात से क्या जवाब देंगे कि अगर कोई इस्लाम का नाम लेके मुसलमान का कत्लेआम करे तो उसके लिए मजहब क्या कहेगा, दीन क्या कहेगा? देखिए जी, मैं तो इस बारे में अपने मुतमईन ज़मीर से यही बात कहूंगा कि मेरा जो 1500 साल तसलसल है उसमें मेरे अकाबिर ने जो मुझे तालीम दी वो तो ये दी कि दिल बदस्तावर के हज अकबर अस्त। मेरे अकाबिर ने जो तालीम दी उसमें तो ये कहा है कि अलैकुम बिल जमा। मेरे अकाबिर ने जो तालीम दी है कुरान और सुन्नत के तनाजुर में उन्होंने ये कहा कि एहतराम इंसानियत की बात की है। मेरे हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर की खिदमत में कोई शख्स अगर कैंची लाया तो आपने पसंद नहीं फरमाई, आपने फरमाया ऐसी चीज ले हो जो जोड़ने वाली हो, तोड़ने वाली ना हो। ये तो उन लोगों से पूछा जाए जो 1857 की जंग आजादी के बाद मुतारफ हुए, जो हमारे शिया आलिम फरमा रहे थे, मैं उनकी तायीद करता हूं कि अहले सुन्नत से पूछा जाए कि ये हमारे भाई अहले हदीस कब से पैदा हुआ है। ये देवबंदियत और बरेलवियत का जो तारुफ है ये दुनिया में, मैंने दुनिया के 42 मुल्कों में सफर किया है, अल्हम्दुलिल्लाह न ये वहां मुल्क मिस्र में ये बात है, न मुल्क इराक में ये बात है, न मुल्क शाम में बात है, न अरब अजम में बात है। वहां सिर्फ ये है कि अहलुस सुन्नत वल जमा, ये वो खूबसूरत तशख्खुस था जो उस फितरे के जमाने में जब सैयदना एक सेकंड आप मुझे बताएं, एक सेकंड मुफ्ती अब्दुल कवी साहब, मुझे सिर्फ एक बात बीच में बताते जाएं। आपने इतना बड़ा आपने वो स्टेटमेंट दे दी है, क्या सऊदी अरेबिया, कुवैत, बहरीन, यूएई में आपने ईद मिलादुन्नबी के जुलूस देखे? कौन? नहीं, एक मिनट ठहर जाए ना, अभी आपने इतनी फ्रंट फुट पे आके शॉट मारी है, मैं उसी को जरा कैच कर रहा हूं। मैं ये पूछ रहा हूं कि क्या अगर आपने ये वहां पे नहीं देखे तो यहां पे ये फिर जायज है कि नाजायज है? नहीं, देखे ना जी, बात यह है कि अहलुस सुन्नह होने की निस्बत से हम यही कहेंगे कि जो चीज कुरान और सुन्नत में है वो दुरुस्त है, उसके बाद जो इजाफा है वो गलत है, खा बिदत की सूरत में हो, खाजिश सूरत में भी। देखिए हजरत, ये तो आज आपकी मेहरबानी है, आप ये मान रहे हैं, लेकिन आपको पता है ना कि ये हो रहा है। हुजूर की सुन्नत एक चीज अर्ज करना चाहूंगा, अगर थोड़ी सी गुजारिश। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मतलब ये कि ये अब्दुल कवी साहब जो कह रहे बिदत, तो इसमें बिदत में ही बहुत सारे मसले आ जाएंगे। फिर बिदत कहते किसे आया, फिर ये बीच में और मजीद जो है ना इसके अंदर जो है हिस्से बनाना शुरू कर देंगे कि बिदत है हंसना है और गैर हंसना है। बिदत होती है, आप उसको चाहे हंसना में डालें या कहीं पे भी डालें, यानी बिदत यानी वो चीज जो पहले इस्लाम में रसूलुल्लाह के जमाने में नहीं थी और बाद में हमने इजरा कर दी। राइट, एक मिनट मैं इस पे आता हूं। इब्तिसाम अली ज़हीर साहब,
ہم لوگ بدعت کو اکثر آج کل کفر اور شرک اور کافی چیزوں سے مکس اپ کریں. بدعت ہے کیا؟ دیکھیں جی، کوئی بھی ایسا حکم جس پہ حضرت رسول اللہ کا بطور ثواب مہر موجود نہیں، یا کوئی بھی ایسا امر شریعت حضرت رسول اللہ نے اپنے زندگی کے اندر جو ہے نا اس کے اوپر اپنی اسٹمپ نہیں لگائی، میں اس کو بدعت سمجھتا ہوں. اور ہم مولانا جواد نقوی صاحب کی اس بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں کہ اس میں حسنہ اور سیاح کی تمیز کرنے کی اتنی ضرورت نہیں. لیکن یہ مذہب کے اندر ہے نا، یہ دینی دنیاوی زندگی میں، دنیاوی زندگی میں کہ اگر میں گاڑی پہ سفر کر رہا ہوں تو یہ بدعت نہیں ہے. دیکھیں جی، گاڑی میں سفر کرنا یا اونٹ پہ بیٹھ کے سفر کرنا ثواب اور جزا والی کوئی بات نہیں. میں کلیریفائی کر رہا ہوں، میں کلیریفیکیشن آپ کو کرنے لگا ہوں. مفتی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس زمانے میں موجود تھے، اللہ نے اعلان فرما دیا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام. حجۃ الوداع پہ کہا آپ نے جب فرما دیا کہ دین مکمل ہے تو اس کا مطلب یہ جب کوئی چیز مکمل ہو تو اس میں پھر اضافے کی گنجائش تو نہیں ہو سکتی. اگر آپ اس میں اضافے کے احتمالات رکھتے ہیں، اس میں اضافے کے امکانات رکھتے ہیں، تو گویا آپ یہ بات کا تصور رکھتے ہیں کہ دین شاید ناتمام تھا، جس کو بعد میں آ کے ائمہ دین نے یا مجتہدین اعظام نے یا اولیاء اعظام نے اس کو مکمل کیا ہے. میں سمجھتا ہوں اگر رسولی طور پر حضرت مفتی عبدالقوی صاحب نے اور مولانا محمد علی نقوی صاحب نے اس بات سے اتفاق کیا ہے تو پھر ہمیں تمام کے تمام دین کو. اب آپ مجھے بتا دیں کہ اسلام کے نام پہ اگر کوئی کسی مسلمان کو مارتا ہے تو کیا وہ جائز ہے؟ دیکھیں جی، بنیادی طور پر بات یہ تو انڈرسٹوڈ بات ہے، جس طرح انہوں نے انڈیکیٹ بھی کیا. میں دوبارہ اس آیت کو بھی کوٹ کر دینا چاہتا ہوں، انہ من قتل نفسا بغیر نفس وفساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا. مسلمان کی بات تو بڑی دور کی ہے. آپ کا کوئی ڈاکٹر ہومیوپیتھک ہے؟ آپ اتنی سپیڈ میں بول جاتے ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آتی، ذرا سا آہستہ بولے. انہ من قتل نفسا بغیر نفس وفساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا. جس نے ایک انسان کو بغیر جرم کے مارا ہے، اس نے ایک انسان کو نہیں مارا بلکہ پوری انسانیت کو مارا ہے، قتل کیا. ہاں. اور جہاں تک مومن کے قتل کی بات ہے، وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. جس نے مومن کو بلا جواز قتل کیا ہے، اللہ کی اس کے اوپر لعنتیں بھی ہیں، جہنم کا اس کے لیے گہرا ٹھکانہ بھی ہے، عذاب عظیم بھی ہے. اور یہ ساری کی ساری چیزیں اس لیے ہیں کہ مومن کا قتل تو ایک عام انسان کے قتل سے کہیں زیادہ فوقیت رکھتا ہے. تو میں یہ بات سمجھتا ہوں مذہب کے نام کے اوپر جو قتل کو انگیز کرتے ہیں لوگ، جو اس کو جائز قرار دیتے ہیں، میں سمجھتا ہوں وہ نہ تو قرآن کی روح کو سمجھتے ہیں، نہ سنت نبی شریف کی روح کو سمجھتے ہیں، اور نہ اب یہاں پہ ایک ذرا سا باریک مسئلہ آتا ہے. محترم مبشر صاحب، اس میں ایک بات عبدالقوی صاحب میں آپ کی طرف ہی آ رہا ہوں. یہ جو ابھی سنت اور بدعت کی بات ہو رہی تھی کہ دیکھیں نا جی، ہمارے لیے بڑے واضح حضور کا فرمان مبارک ہے کہ ترکت فیکم الثقلین کتاب اللہ و سنت. بے شک میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے زمانے میں جو ربیع الاول کی مناسبت سے جلوس نکالا جا رہا ہے، جب ان علماء سے گفتگو ہوئی تو انہوں نے یہ بات بتائی کہ جب حضور نے ہجرت فرمائی اور مدینہ طیبہ کی طرف حضور تشریف لے کر آئے تو تمام اہل مدینہ نے آ کے حضور کا استقبال کیا. تو انہوں نے کہا کہ ہم جو اس میلاد کی مناسبت سے جلوس جو ہے اس کا انعقاد کر رہے ہیں، ہم اہل مدینہ کی سنت میں کچھ اور کہنے لگا ہوں. مفتی صاحب میں عرض کرتا ہوں، میں عرض کرتا ہوں کہ میں تو تمام جلوسوں کا احترام کرتا ہوں. نہیں مفتی صاحب، میں تو تمام، ایک منٹ میرا سوال سن لیں، سوال سن لیں پلیز ایک منٹ. میں اگر ایک بات کر لوں ضروری ہے نقوی صاحب. اچھا، میں تمام جلوسوں کا احترام کرتا ہوں، میرے لیے تو تمام کے تمام قابل احترام ہے. میں اپنی بات نہیں کر رہا. اب میرا سوال ایک اور ہے یہاں پہ. اب میں ایک باریک سوال کرنا چاہ رہا ہوں، اور مفتی عبدالقوی صاحب آپ سے میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ آپ ذرا ٹھنڈے مزاج کے آدمی ہیں، تو مجھے ذرا سوچ سمجھ کے بتائیے گا اس کا جواب. کہ فرض کریں آپ خدا نہ خواستہ میرے دین کے مطابق، یعنی میرے ایمان کے مطابق آپ توہین رسالت کے مرتکب ہوتے ہیں، یا آپ خدا نہ خواستہ توہین صحابہ کے مرتکب ہوتے ہیں، یا توہین امہات مومنین کے مرتکب ہوتے ہیں، تو میرے لیے تو آپ کو مارنا واجب ہو گیا. اب کہنے کو آپ مسلمان ہیں. یہ جو فرق ہے، ٹیکنیکل فرق ہے، اس کو ہم کیسے برج کریں گے کہ بھائی یہ ہم نے نہیں فیصلے کرنے. ایک بریک سے جب ہم آئیں گے تو آپ سے میں اسی سوالات سے شروع کروں گا. آل آف دیٹ آفٹر بریک. ٹیک اے. نیا برائٹ جو خاندان بھر کے کپڑے دھوتا ہے. 10 روپے والے برائٹ سے اب کوئی داغ بچ کے دکھائے. میں بس ابھی آیا. جلدی آنا. نہیں بچے گا. یہ داغ نہیں بچے گا. ہاں، کوئی بھی داغ ہو اب برائٹ سے نہیں بچے گا. کیونکہ اب ہر سمجھدار عورت جانتی ہے کہ نئے برائٹ میکسیمم پاور میں ہے اسٹین میگنیٹ کی مقناطیسی طاقت جو ہر ضدی داغ کو کھینچ نکالے. نئے برائٹ سے اب کوئی داغ بچ کے دکھائے. اس نیوز اپ ڈیٹ کو آپ تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ٹیلینور ٹاک شاک، باتوں باتوں میں.
ملک کے کسی حصے میں محرم الحرام کا چاند نظر نہیں آیا. یوم عاشور جمعہ 17 دسمبر کو ہوگا.